बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ है। मेरी वीडियो बनाने का मकसद ये नहीं है कि आपको इस वाक़ये का इल्म नहीं है, जो कि स्वीडन में कुरान पाक को नज़र आतिश किया गया है। मेरा मकसद ये बताना नहीं था। मेरा मकसद वीडियो बनाने का ये है कि आपको मैं बताऊं कि इस पर रद्द अमल रिएक्शन जो आया है वो किस मुल्क का सबसे ज़्यादा सख्त आया है और किस का सख्त आना चाहिए था और किस का नहीं आया। ये चीज़ें, ये पहला वाक़या नहीं है। ये बदकिस्मती से ये पहले भी होते रहे हैं, जैसे फ्रांस में हुआ था और पाकिस्तान में बहुत बड़े जो है ना जलाओ घिराओ मुजाहरे हुए थे। ज़ाहिर है मुसलमानों के जज्बात जो हैं उनको मजरूह किया जाता है, दंगे फसादात करवाने के लिए ये सब करवाया जाता है। और इसके लिए बाज़ों का जो है ना पॉलिटिकल एडवांटेज जो है वो लेने के लिए भी ये सब करवाया जाता है। जैसे मोदी साहब ने गुजरात में कराया था, हिंदू मुस्लिम फसादात करवाए थे वोट लेने के लिए। ये सारा कुछ जो है ना वोट बैंक बनाने के लिए कराया जाता है। तो इस बार हुआ है स्वीडन में। स्वीडन में क्यों हुआ है? ये एक 37 साल बंदा है, ये आया है माइग्रेट होकर इराक से। और स्वीडन की मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि वहाँ ये कोशिश की जा रही है कि कोई भी मुसलमान वहाँ की नेशनलिटी जो है वो ना ले पाए। वो समझते हैं कि जो स्वीडन के वसाइल हैं उन पर मुसलमान आहिस्ता आहिस्ता जो है वो कब्ज़ा कर रहे हैं। तो इस वक्त जहाँ ये सानिया हुआ है कुरान पाक को नज़र आतिश करने का, वहाँ मुसलमानों की जो आबादी है वो सबसे ज़्यादा है। तकरीबन 2.25 करोड़ जो है आबादी वहाँ ज़्यादा, तकरीबन 10 या 12-14% वहाँ मुसलमान ज़्यादा हैं। तो उनकी आबादकारी रोकने के लिए, उनमें इश्तियाल पैदा करने के लिए, ताकि दंगे फसादात हों और कोई एक उनको ऑब्जेक्शन जो है ना लगाने का मौका मिल जाए कि मुसलमानों को यहाँ से बेदखल किया जाए या उनकी वहाँ आबादकारी को रोका जाए। इस तरह के, यानी कि इसमें ज़्यादातर जो अंसर पाया गया है इस वाक़ये में वो पॉलिटिकल एडवांटेज लेने के लिए पाया गया है। और याद रहे कि स्वीडन जो है वो इस वक्त नेटो का मेंबर नहीं है। वो इस मामले पर भी कोशिश कर रहा है कि उसको किसी तरह नेटो का मेंबर बना लिया जाए, क्योंकि जो मुल्क भी नेटो का मेंबर होगा उस पर अगर कोई भी मुल्क हमला करता है तो तमाम जो नेटो ममालिक हैं वो अलायंस बनाकर, ऑलरेडी उनका अलायंस होता है, तो वो एक इत्तेहाद बनाकर उस मुखालिफ कंट्री पर हमला किया जाता है या उसको रोकने के लिए जो है ना इक़दाम किए जाते हैं। तो स्वीडन काफ़ी सारी कोशिश कर रहा है कि उसमें नेटो की जो है ना वो उसको रुकनियत मिल जाए। और इसमें 2-3 ममालिक जो हैं वो सबसे बड़ी रुकावट है, एक रशिया और दूसरा टर्की। और वो समझते हैं कि इस किस्म की जो एक्टिविटी है वो करने से उनको नेटो का मेंबर बना लिया जाएगा, या जो इस्लाम मुखालिफ ममालिक हैं वो उसको वोट करेंगे और हिमायत जो है ना उसकी करेंगे। तो ये तो तकरीबन इस वक्त बहुत ही मुश्किल है। और अब आपको मैं बताऊं कि इस पर सबसे सख्त रिएक्ट किसका आया है? वो आया है रशिया का। प्यूटन साहब ने एक दागिस्तान रियासत है उसका दौरा भी किया है, मस्जिद का भी दौरा किया है। वहाँ प्यूटन साहब ने कुरान पाक अपने सीने से लगाकर और ये जो सानिया वाक़या हुआ है उसकी मजम्मत की है। और बाकायदा तौर पर नेशनल असम्बली में करारदाद मंजूर हो चुकी है कि इस तरह की जो वाक़यात हैं उनको रोकने के लिए जो है ना इक़दाम किए जाएंगे। तो सबसे बड़ा जो रिएक्ट है वो इस वक्त इस मामले पर रशिया का आया है, प्यूटन का आया, उसके बाद आया है मोरक्को का। उसने तो स्वीडिश जो एम्बेसडर था उसको गैर मुय्यना मुद्दत के लिए, अनलिमिटेड टाइम के लिए मुल्क बदर कर दिया है, बेदखल कर दिया है। उन्होंने कहा है कि इस किस्म की जो हरकत हैं ये आप मुसलमानों के जो जज्बात हैं मजरूह करने के लिए और इस्लाम की साख जो है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए, आप नफ़रत पैदा करने के लिए, दंगे फसादात करने के लिए जो हरकतें करते हैं ये हमारे लिए नाकाबिल कबूल हैं। तो उन्होंने मुल्क बदर कर दिया। उसके बाद रिएक्ट आया है टर्की का। टर्की ने भी इस पर रिएक्ट किया है और बाकायदा तौर पर बयानात जारी किए हैं। अमेरिका ने भी इस पर इजहार अफसोस किया है। और अमेरिका में बहुत बड़ी आपको पता है कि मुस्लिम कम्युनिटी भी मौजूद है जो बहुत बड़े वहाँ बिजनेसेस करते हैं, आला ओहदों पर फायज़ हैं, असम्बलीज़ में भी शायद हैं कुछ अफराद। तो अमेरिका का रिएक्ट आया। और बदकिस्मती से जो बाकी मुस्लिम ममालिक हैं जैसे
عرب ممالک اور پاکستان کا بھی اس پر کوئی ٹھوس رد عمل نہیں آیا۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ جب عمران خان دور میں یہ واقعہ ہوا فرانس میں سرکاری سطح پر، تو اس کے بعد مختلف مسلم ممالک میں احتجاج شروع ہو گیا تھا، پروٹیسٹ شروع ہو گیا تھا، مظاہرے شروع ہو گئے تھے، جن میں پاکستان میں سب سے زیادہ ہوئے تھے، جلاؤ گراؤ ہوا تھا اور حکومت پر دباؤ ڈالا گیا تھا کہ فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس وقت کی جو موجودہ حکومت ہے فرانس کے وزیر اعظم سے جو ہے نا پپیاں جپیاں کر رہے ہیں، اور اس وقت ان کو اور بدقسمتی سے اس وقت نہ ان کو ناموس رسالت کا خیال ہے اور نہ ہی اسلام کی ساکھ کا خیال ہے، اور فرانس کا دورہ بھی کیا ہے باقاعدہ طور پر سرکاری سطح پر شہباز شریف صاحب نے، اور تعلقات استوار کرنے کے لیے، تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ اور اس وقت عمران خان صاحب نے جو مظاہرے شروع ہوئے تھے، دنگے فساد، جلاؤ گراؤ، عمران خان صاحب نے روکنے کی کوشش کی تھی کہ آپ یہ سب غلط ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام اس چیز کا درس نہیں دیتا، ہم اس کو جو ہے نا انٹرنیشنل فورم پر مسئلے کو اٹھائیں گے اور اس کی روک تھام کے لیے پوری کوشش کریں گے۔ اور اس کے بعد عمران خان صاحب UN کے دفتر گئے، آفس گئے، اور وہاں ایک زبردست دبنگ قسم کی سپیچ کی تھی اسلامو فوبیا پر اور ناموس رسالت، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی جو ہوئی فرانس میں، اس کے خلاف عمران خان نے سخت بیان دیا تھا اور سخت رد عمل دیا تھا، نہ کہ خود دیا تھا عمران خان صاحب، بلکہ پوری مسلم امہ کو اکٹھا کر کے اس پر ایک دن مقرر کیا تھا 5 اگست کو، جس پر ناموس رسالت پر گفتگو ہوتی ہے، بات ہوتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف جو حرکتیں ہوتی ہیں اس کے خلاف اقدامات کرنے کے لیے جو ہے نا وہ دن مقرر کیا گیا ہے۔ لیکن اس وقت ہماری حکومت جو ہے اس کو چاہیے تھا کہ ایک باقاعدہ طور پر سخت اقدامات کرتے، UN کے دفتر جاتے، ہمارے جو علماء ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب سپیشل اسلام کے پہرے دار، وہ ایک بہت بڑی سرکاری سطح پر پریس کانفرنس کرواتے، خود وہ کسی عہدے پر نہیں ہیں لیکن سرکاری سطح پر ایک بہت بڑا سخت بیان جاری کرواتے، اور سویڈن کے جو ایمبیسیڈر ہیں ان کو بھی بلوا کر، بے شک آپ نہ نکال، حالانکہ نکال دینا چاہیے تھا جس طرح موراکو نے کیا ہے، تو آپ کو بھی چاہیے تھا کہ نکال دیں اس کو غیر معینہ مدت کے لیے، تاکہ ایک میسج جائے، پیغام جائے کہ آپ اپنے سیاسی فائدے کے لیے آپ اسلام کی جو ساکھ ہے، آپ مسلمانوں کے جو جذبات ہیں اس کو مجروح کرتے ہیں، تو یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا، اور کسی بھی بڑے مسلمان کنٹری کی طرف سے سخت رد عمل نہیں آیا، بس اکا دکا چند جو ممالک تھے جن میں موراکو، ترکی، اس کے بعد کوئی کسی قسم کے مسلم ممالک کی طرف سے سخت بیان نہیں آیا۔ اور اس وقت کی عمران خان دور کی جو جماعت تھی تحریک لبیک، اب پتہ نہیں کیوں سوئی ہوئی ہے، اس کو چاہیے تھا کہ سڑکوں پر ہوتی اور حکومت پر دباؤ ڈالتی، مظاہرے کرتے اس طرح کے جس طرح عمران خان دور میں کیے تھے، لیکن کوئی بھی باہر نہیں نکلا کہ جس پر سویڈن پر دباؤ ڈالا جائے کہ اس قسم کی حرکتیں جو ہے دوبارہ نہ کی۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کے جو ماضی کے مظاہرے تھے وہ صرف پولیٹیکل ایڈوانٹیج حاصل کرنے کے لیے، یا آپ ایک چابی والے جو کھلونے ہوتے ہیں اس طرح کے جو ہے نا آپ بنے ہوئے تھے، آپ کو استعمال کیا جاتا تھا۔ اب چونکہ اس حکومت کے جو حمایتی ہیں، الائنس ہیں، وہ بہت طاقتور ہیں، بہت بڑے ہیں، اور آپ کے اس وقت آپ کی چابی جو ہے وہ نہیں گھمائی جا رہی۔ بہرحال مسلمان جو ہیں ان کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، ریئیکٹ جو آیا ہے اس سے زیادہ آنا چاہیے تھا۔ میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ جس طرح ماضی میں ہوتا آیا ہے اب اس وقت کیوں نہیں ہوا۔ ناظرین اب تک اتنا ہی، مزید اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔